बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ फैसल सैयद। नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। इमरान खान की सिस्टम में वापसी 8 तारीख के दिन जो कुछ हुआ, उसके बाद 9 तारीख का दिन आ चुका है। कौमी असम्बली की अभी भी 15 सीटों के रिज़ल्ट बाकी हैं, मगर इमरान खान मरकज़, पंजाब और KPK में हुकूमत बनाने जा रहे हैं। इस हवाले से नून लीग बड़ी सख्त ख़तरे में है। अगरचे नवाज शरीफ साहब ने फतह का ऐलान तो कर दिया, उनके पास जो इस वक्त असम्बली में 73 सीट्स है, PTI के पास 101 हो चुकी हैं लेटेस्ट रिजल्ट के मुताबिक, नून लीग के पास 73 और पीपल्स पार्टी के पास 54। अब वो फतह का जश्न तो मना चुके हैं, विक्ट्री स्पीच भी कर चुके। हैरान की इस बात की है कि जिनके पास 101 है, जिसने विक्ट्री स्पीच करनी है और वो सीट उसको मिलने जा रही है जिस दिन उसने विक्ट्री स्पीच और हल्फ फिर उठाना है वज़ीर आज़म पाकिस्तान का। ये बात करते हैं जी, इमरान खान की बात कर रहा हूँ। हुकूमत वही बनाएंगे, मगर स्पीच जो है जो नून लीग ने की है, नवाज शरीफ साहब ने 73 सीट्स के साथ, उनमें से भी बेशतर वापस हो रही है, जिसमें नवाज शरीफ साहब की अपनी सीट भी खतरे में है। जी हाँ, यास्मीन राशिद साहबा ने उनके खिलाफ केस कर दिया है जी। इस लाहौर हाई कोर्ट में रिट दायर हो गया है कि ये धांधली हुई है, क्योंकि वो तो जीती हुई थी। हमने खुद देखा, रात को जियो पे बैठ के देखा कि वो उन जीत रही हैं, एक बड़े मार्जिन से जीत रही हैं। मगर जो रिज़ल्ट कंपाइल हुआ, फॉर्म 47 जो बनाया गया, उसमें तले उते कर देता और उनको लाखों के जनाब वोट डलवा दिए नवाज शरीफ साहब को, और उनको यास्मीन राशिद साहबा को हरा दिया। इसी तरह बहुत सारे मैं लिस्ट बनाऊंगा अगर टाइम हुआ, मगर इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मरकज़, सूबा सरहद और पंजाब में PTI हुकूमत बनाने जा रही है। इमरान खान साहब वापस आ रहे हैं, वो कैसे? मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद अपनी कीमती राय से आगाह कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन कराम, 8 तारीख को जो इलेक्शन हुए, इसके सवालात, इस पर सवालात, इलेक्शन कमीशन की जो अहलियत है उस पर सवालात जो है पूरी दुनिया से, जिसमें अमेरिका, बरतानिया तो पहले शामिल था, यूरोपीय यूनियन पहले शामिल थी, ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हो चुका है। इसमें दुनिया भर से ट्विटर जो है वो भरा हुआ है। पाकिस्तानी इलेक्शन पर सवालात उठाए जा रहे हैं। पाकिस्तान का इलेक्शन एक मजाक बन के रह गया है। होना तो ये चाहिए था कि इक़्तिदार की मुंतकिली के लिए एक साफ शफाफ इलेक्शन कराया जाता, अवाम के मैंडेट का एहतराम करते हुए। जो अवाम चाहती है, जिन्हें चाहा है, उन्हें हुकूमत बनाने दी जाती, मगर जिन्हें अवाम ने चाहा है उसको हुकूमत बनाने की बजाय उनको लाने की कोशिश कर रही है जिनको अवाम ने मैंडेट ही नहीं दिया, अक्सरियत ही नहीं दी। जिनके पास अकलियत में है, उनको अक्सरियत में बदलने की कोशिश की जा रही है। नवाज शरीफ साहब 1 करोड़ 2 लाख वोट लेते हैं, तो PTI जो है वो 1 करोड़ 55 लाख वोट देती है, तो वोट उनको दिया जाएगा जिनके पास मैंडेट कम है। अब नाज़रीन इकराम, PTI जो है वो 179 सीटों के साथ अव्वल है। इसमें 101 आज़ाद हैं उनके अपने, और इसके अलावा जो कैंडिडेट्स PTI के नाम पर इलेक्शन लड़े हैं वो अलग हैं। अब इसमें जो PTI क्लेम कर रही है, उनके पास 179 अकॉर्डिंग टू फॉर्म 45 जो इशू हुआ है ROs की तरफ से, उसके मुताबिक जो सबूत है उनके पास वो हैं 179। अब धांधली के बाद फॉर्म 47 में जो धांधला करने के बाद जो दूसरों को जिता दिया गया, फिर इनके कैंडिडेट्स को लाया गया, वो भी इनके पास फॉर्म मौजूद है। अब ये अदालत में गए हैं, अदालत में जाते हैं तो 50 के करीब अगर वापस इस PTI को सीटें मिलती हैं, तो फिर ये शेड्यूल जो है विक्ट्री का, ये यकीनन नून लीग का, पीपल्स पार्टी का, सबका चेंज होगा। मगर सबसे अहम बात यह है कि नवाज शरीफ साहब ने, नाज़रीन कराम आपकी दिलचस्पी के लिए अर्ज़ करता चलूँ, उन्होंने भी कहा कि मेरी सीट पे धांधली हुई है। मानसेरा में जो वो हारे हैं बुरे तरीके से, वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दे दी है कि मेरे साथ धांधली हुई है। मानसेरा की अगर बात करूँ तो वहाँ आज सुना है कि फ़ौज को तलब किया गया, वहाँ पर हालात काफ़ी कुशीदा हैं। अब नाज़रीन कराम, पंजाब में जो, ये तो मरकज़ में बताया आपको कि उनके पास इतनी है। पंजाब में इस वक्त आज़ाद उम्मीदवार जो हैं
وہ ہیں 127 کے قریب، اور جو نون لیگ ہے پنجاب میں، نون لیگ کی پوزیشن ہے وہ 134 ہے۔ اگرچہ اب یہ ذکر جو میں نے کیا، پی ٹی آئی کی واپس جو سیٹیں ہیں جو داندلی سے حاصل کی گئی ہیں پروونشل اسمبلی میں، وہ واپس لاتے ہیں تو وہ نون لیگ کی یا تو برابر ہو جائیں گی یا ان سے اوپر چلی جائیں گی۔ ٹھیک ہے جی۔ اب ایسی صورتحال میں پنجاب اسمبلی میں سٹرانگ کس کی پوزیشن ہوئی؟ وہ پی ٹی آئی کی سنگل پارٹی کی وہ پوزیشن ہوگی، کیونکہ یہ مت بھولیے گا کہ نون لیگ نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ یہ سیٹیں حاصل کی ہیں۔ تو نواز شریف صاحب جو کہتے ہیں سنگل بڑی جماعت ہے جی ہماری، اکیلی جو ہے وہ بڑی جماعت ہے، آپ اکیلے کیسے ہیں؟ آپ نے تو جے جو آئی فے کے ساتھ بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہوئی ہے، آپ نے اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے بعد آپ نے جو یہ سیٹیں کچھ لی ہیں 73، تو سنگل لیڈنگ پارٹی کیسے ہوگی؟ سنگل لیڈنگ پارٹی تو وہ ہے جس نے کسی کے ساتھ اتحاد نہیں کیا، جس نے صرف عوام کے ساتھ اتحاد کیا، عوام نے انہیں جتایا۔ البتہ یہ سیٹیں واپس ہونی جا رہی ہے، جس کے بعد یہ شیڈول چینج ہوگا، اور پھر نون لیگ اس وقت بڑی مصیبت میں اس لیے کہ اکثر کی جو اس وقت رٹ دائر ہو چکی ہے اس میں فردوس عاشق ایوان صاحبہ نے نواز شریف صاحب کے خلاف دھاندلی کا مقدمہ لاہور ہائی کورٹ میں درج کر دیا جی۔ اسی طرح ڈار صاحب کی والدہ صاحبہ نے خواجہ آصف کے خلاف نتائج کالعدم قرار دینے کی درخواست دائر کر دی ہے جی۔ اسی طرح پھر آگے میاں اعجاز فاروق نے اظہر عباس کھوکھر کے خلاف درخواست دے دی ہے۔ سب کا ماننا یہ ہے کہ فارم 45 میں دھاندلی کی گئی ہے۔ اب اس کے علاوہ جو ہے جی اسلام آباد کی تینوں سیٹوں پہ جو ہے وہ رزلٹ 45 میں کچھ اور ہیں کمپائل کیے گئے، اور فارم 47 میں کچھ اور ہیں جس میں شعیب شاہین صاحب جیتے ہوئے، ہم خود رات کو الیکشن وہ دیکھتے رہے ہیں کہ یہ لوگ جیتے ہوئے تھے، شعیب شاہین، علی بخاری یہ جیتے ہوئے تھے، اور ان کے پاس فارم 45 بھی ایشو کر دیے گئے، رزلٹ اناؤنس ہو گیا، مگر الیکشن کمیشن نے رات گئے 3:30 4 بجے اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ یہ جو بتایا جا رہا ہے یہ الیکشن غلط ہیں، جو ہم ابھی بتائیں گے الیکشن وہی صحیح ہوگا، وہی رزلٹ صحیح ہوں گے، جو پھر صبح انہوں نے کیا۔ اس وقت بے شمار ہیں شکایتیں ہیں، جو کچھ رات بھر ہوتا رہا وہ آپ آہستہ آہستہ سنتے جائیں گے کہ کیسے ڈبے اٹھائے گئے، کیسے آر اوز کو نکالا گیا، کینڈیڈیٹس کو اپنے جو پولنگ آفس ہے اس میں وہاں سے دھکیل کے نکالا گیا، اندر بیٹھ کے جس طرح سے رزلٹ چینج کیے گئے، یہ ایک پوری داستان بنی ہوئی ہے، بڑی کتاب بنے گی۔ اسی بل پر پی ٹی آئی کو سیٹیں واپس ملیں گی۔ اب آگے چلیں جی۔ علی جاز بھٹر صاحب نے علیم خان صاحب، اپنے علیم خان صاحب جن کو باجوہ صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب لگانا چاہتے تھے وہ والے، ان کا الیکشن بھی اسی طرح چیلنج ہو گیا جی۔ یہ بہت سارے ہیں۔ عمران خان صاحب پہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے جو کیسز تھے ناظرین کرام، ان پہ 9 مئی کے 12 کیسز تھے، ان سب میں آج ضمانت ہو گئی ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کی ان کی ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، ان کی واپسی کا بڑا سگنل ہے۔ شیخ رشید صاحب کو 9 مئی کے واقعات پہ گرفتار کیا گیا تھا، انہیں آج عدالت نے رہا کر دیا، اور واپس وہ گرفتار نہیں ہوئے، وہ واپس اپنے ڈیرے پہ پہنچ گئے ہیں۔ اسی طرح عمران خان صاحب کے لیے بھی یہ ایک وہ میسج ہے جس سے عمران خان کی واپس حکومت بننے جا رہی ہے۔ عمران خان خود وزیر اعظم بنتے ہیں یا کسی اور کو نومینیٹ کرتے ہیں، یہ بات تو اب طے ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں طریقہ کار کیا اڈاپٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب سے اب بھی ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور بیرسٹر گوہر بھی اس میں خاصی امپارٹنٹ گفتگو کر چکے ہیں، مگر مرکز، سرحد اور پنجاب پی ٹی آئی کا۔ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔